अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह बोल उठे, हमें कौन रोक सकता है। कोई हमें पूछ नहीं सकता अगर हम इन मुकदमात का, आइनी मुकदमात का फैसला कर दें तो। ये क्या मुकदमा है, इसकी तफसीलात क्या हैं, आज के इस व्लॉग में आपके साथ ये शेयर करेंगे। और दूसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो है कि हुकूमत ने अब बाकायदा हाई कोर्ट्स के हवाले से जो है वो तैयारी शुरू कर दी है। अब हाई कोर्ट्स की बारी है, हुकूमत ने इस हवाले से तफसीलात भी तलब कर ली हैं। ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ मुकम्मल शेयर करूँगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने आज के इस व्लॉग का आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। जी नाज़रीन, अब बाकायदा इस व्लॉग का आगाज़ करता हूं। सबसे पहले इस खबर के साथ कि आज सुबह सुबह ही गर्मा गर्म खबर आपको जो है वो पहुंचाने के लिए आया हूं। जस्टिस मंसूर अली शाह, जी बिल्कुल, अब वो आइनी तरमीम के हवाले से जो है वो खुलकर बोल उठे हैं। इससे पहले भी हमने देखा कि उन्होंने आइनी तरमीम के हवाले से बाकायदा एक फुल कोर्ट तश्कील दी उनकी जानिब से, और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से 4 नवंबर को बेंच बना दिया गया। फिर उसके बाद बहुत सारे मामला हुए थे जिस पर मैंने एक मुकम्मल व्लॉग जो है वो 2 रोज़ पहले किया है। उसमें तमाम तफसीलात फराहम की हैं, लेकिन अब मामला उससे आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक मुकदमे, टैक्स से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत जारी थी, जिसमें जस्टिस आयशा मलिक, जो कि खुद आइनी बेंच का हिस्सा बन चुकी हैं, आइनी बेंच में शामिल हो चुकी हैं, और उनकी जानिब से ये ऑब्जर्वेशंस दी गई कि ये मुकदमा अब आइनी बेंच सुनेगा। जस्टिस आयशा मलिक की इस ऑब्जर्वेशन जस्टिस मंसूर अली शाह से बज़ाहिर जो है वो उनके लिए काबिल कबूल नहीं थी, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, तो क्या हम गैर आइनी हैं? इस वक्त कोई आइनी बेंच मौजूद नहीं है। जब वो कोई आइनी बेंच मौजूद नहीं है तो जो ये गैर आइनी बेंच बैठा है इसका क्या करना है। ये यकीनी तौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह के दिल के वो अल्फाज थे, क्योंकि आइनी तरमीम से और आइनी बेंचेस के हवाले से सबसे ज़्यादा जस्टिस मंसूर अली शाह ही हमें एक्टिव नज़र आए। सबसे पहले आइनी तरमीम को रोकने के लिए उनकी जानिब से जो 8 रुकनी बेंच था, 2 मरतबा जो है वो वज़ाहतें जारी की गई, 2 मरतबा कोशिश की गई कि पार्लिमान ये तरमीम ना कर सके। फिर उसके बाद एक फुल कोर्ट तश्कील दे दी गई, और अब जब फुल कोर्ट भी तश्कील दे दी गई है तो आइनी बेंच भी तश्कील दे दिया गया। तो अब जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज ये ऑब्जर्वेशन दी है कि जब तक आइनी बेंच नहीं बनता तो क्या हम गैर आइनी हैं, इस गैर आइनी बेंच का क्या करना है। जब तक फिर उन्होंने मज़ीद आगे कहा अपनी बात को एलेबोरेट करते हुए कि जब तक आइनी बेंच नहीं बैठता तो हम क्या करें। क्या मतलब ये है कि जब तक आइनी बेंच नहीं बैठता तो क्या आइनी मुकदमात नहीं सुने जाएंगे, क्या आइनी मुकदमात के फ़ैसले नहीं होंगे। इस केस में अगर हम इस मुकदमे को सुन लें तो हमें कौन पूछ सकता है, हमें कोई पूछ नहीं सकता। ये जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि अगर हम इस आइनी मुकदमे को सुन लें तो हमें कोई पूछ नहीं सकता। अब बार बार ये सवाल सामने आ रहा है कि ये मुकदमा आइनी बेंच सुनेगा, ये मुकदमा रेगुलर बेंच सुनेगा। अब वकला भी हमारी इस मामले में मुआवनत नहीं कर रहे। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि अगर हम फैसला कर देते हैं तो क्या होगा, चलें हम खुद फैसला कर लेते हैं, हमें कौन रोकने वाला है। ये जस्टिस मंसूर अली शाह के अल्फाज हैं। उन्होंने इसके बाद मज़ीद कहा कि जब हम फैसला कर देंगे तो फिर तो नज़र सानी भी हमारे पास आएगी और हम कह देंगे कि ये हमारा दायरा इख्तियार था कि हम इन मुकदमात का भी फैसला कर सकते थे। फिर उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह ने मज़ीद ऑब्जर्वेशन देते हुए कहा कि इस हवाले से वकला हमारी मुआवनत नहीं कर रहे। अब यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा जो अपना उनका स्टांस था ना, जब उन्होंने देखा कि उनसे बहुत सारे ऐसे अल्फाज जो हैं वो अदा हो चुके हैं जो आइन के मुताबिक बज़ाहिर नहीं है, आइन से मुताबिकत नहीं रखते, या सबको पता है कि मुल्क में 26वीं आइनी तरमीम हो चुकी है, और अब आइनी मुकदमात जो हैं, ऐसे तमाम मुकदमात जिनमें आइन की तशरीह का मामला होगा वो तमाम मुकदमात आइनी बेंच में जाएंगे। और जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये ऑब्जर्वेशन रवानी में कह दी, वो कहते हैं ना कि दिल के अरमान आंसुओं में बह गए, जब उन्होंने ये अपने अरमान आंसुओं में बह गए तो फिर उसके बाद शायद उन्हें एहसास हुआ कि जो बातें, जो ऑब्जर्वेशंस मैंने कमरा अदालत में बैठकर ओपनली कर दी हैं वो
باتیں شاید آئین کے مطابق نہیں ہیں، شاید وہ باتیں آئین سے کے برخلاف ہیں۔ اب جسٹس منصور علی شاہ نے تھوڑی سی یہاں پر نرمی اختیار کی، تھوڑا سا جو تھا وہ کورٹ کا ٹیمپرامنٹ، اپنا ٹیمپرامنٹ نیچے لے کر آئے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو وکلا بھی معاونت نہیں کر رہے، ہمیں کوئی نہیں بتا رہا کہ آئینی مقدمات میں کون سے بینچز جائیں گے، کون سے مقدمات آئینی بینچ میں جائیں گے، کون سے مقدمات آئینی بینچ میں نہیں جائیں گے۔ اب ہم اس کیس کو جسٹس عقیل عباسی جو کہ اس بینچ کے تیسرے ممبر تھے، بنیادی طور پر یہ 3 رکنی بینچ تھا، جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی۔ اب جسٹس عقیل عباسی نے یہاں پر جو ہے وہ انٹر ہوئے اور ان کی جانب سے یہ آبزرویشن دی گئی کہ اب ہم یہ کیس سن سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے، کیونکہ اس سے پہلے جو بحث تھی وہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس منصور علی شاہ کے درمیان ہو رہی تھی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ تھوڑا وقت دیں، ہم دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جسٹس عائشہ ملک نے جب دیکھا کہ جسٹس منصور علی شاہ ایک حد سے آگے نکل چکے ہیں، کریز سے باہر نکل رہے ہیں، باؤنڈری سے باہر نکل کر کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے سیکشن 2 کے تحت 2A کے مطابق یہ فیصلہ کمیٹی کرے گی کہ کون سا مقدمہ آئینی بینچ میں جانا ہے، کون سا مقدمہ ریگولر بینچ میں جانا ہے، جس پر جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ہم آپ کی گزارش پر کوئی آپ کی گزارش کو نظر انداز نہیں کر سکتے، اس لیے اس مقدمے کو ملتوی کر دیتے ہیں، جس کے بعد اس مقدمے کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ ناظرین، 2 چیزیں جو ہے وہ اس کیس کی ہیئرنگ سے، ان آبزرویشن سے بڑا کلیئرلی سامنے آ رہی ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے ابھی تک آئینی ترمیم کو دل سے تسلیم نہیں کیا، اگرچہ اس سے پہلے بھی بہت ساری جو معاملات چلتے رہے ہیں ان کی جانب سے، جیسا میں نے بتایا کہ آئینی ترمیم کو روکنے کے حوالے سے بہت ساری اقدامات کیے گئے، پھر اس کے بعد جب آئینی ترمیم ہوگی تو پھر آئینی بینچ کو روکنے کے لیے، پھر آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دینے کے لیے، لیکن اب آئینی ترمیم بھی ہو چکی ہے، آئینی بینچز بھی بن چکے ہیں، آئین پر عمل درآمد ہو چکا ہے، صرف اس کا لاسٹ سٹیپ جو ہے وہ یہ ہوگا کہ جناب چند عدالتوں کی جانب سے آئینی بینچ بیٹھے اور چند فیصلے کر دے۔ تو اب جسٹس منصور علی شاہ جو ہے ان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، انہوں نے آج کمرہ عدالت میں یہ سب کچھ بول دیا کہ ہمیں کون روکنے والا ہے، ہم فیصلہ کر دیں گے، کیا ہم غیر آئینی ہیں۔ تو اس کے بعد دوسری بات میں آپ سے جو اس کیس کی ہیئرنگ سے کلیئر آتی ہے کہ جسٹس عائشہ ملک، جن کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ جسٹس عائشہ ملک کو آئینی بینچ سے کوئٹ کر جانا چاہیے، جسٹس عائشہ ملک کو آئینی بینچ چھوڑ دینا چاہیے تھا، اس چیز سے آج کی سماعت سے بڑا واضح ہے کہ جسٹس عائشہ ملک نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ آئین پر چلیں گی، وہ آئین کے مطابق جو ہے وہ عدالتوں میں بیٹھیں گی، وہ آئین کے مطابق ہی فیصلے کریں گی اور آئین کے سیدھا راستہ جو ہے اس کو اپنائیں گی۔ جسٹس عائشہ ملک کے اس آبزرویشن سے، حالانکہ ان کی جانب سے صرف 2 آبزرویشن دی گئی ہیں، لیکن دونوں آبزرویشنز بڑی واضح ہیں کہ انہوں نے آئین کا راستہ چن لیا ہے کہ آئین پر چلنا ہے۔ دوسری ناظرین خبر جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ خبر بھی کسی جو ہے وہ دھماکے سے کم نہیں ہے۔ پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے جو تھے وہ احکامات دیے گئے، مختلف آئینی ترامیم آئیں، اب پرائم منسٹر آفس کی جانب سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ بنیادی طور پر 8 نومبر کو وزیر اعظم آفس کی جانب سے ایک لیٹر جاری کیا گیا ہے، جس لیٹر کا نمبر ہے T17236C۔ یہ لیٹر میں نے خود بھی پڑھا ہے، ہمارے پاس اس کی کاپی بھی ہے۔ اس لیٹر میں کہا گیا ہے کہ 7/11/2024 کو ریویو کمیٹی کا اجلاس ہوا 2 بجے وزیر اعظم کے سیکرٹری کے آفس میں، جس میں لا اینڈ جسٹس کو دی گئی مختلف ٹاسک کا جائزہ لیا گیا۔ اس حوالے سے وزیر اعظم بہت ساری ہدایات پہلے بھی جاری کر چکے ہیں کہ تمام وزارتوں کو ہدایات بھی جاری کر دی گئی تھی کہ ایسے مقدمات کی تفصیلات وزیر اعظم آفس کو بھجوائی جائیں جن میں 199 کے تحت، یعنی جن میں ہائی کورٹس کی جانب سے حکم امتناعی جاری کیے گئے اور 6 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے اور ابھی تک وہ حکم امتناعی ختم نہیں ہوئے۔ ایک تو ان مقدمات کی تفصیلات جو ہے وہ وزیر اعظم آفس کو فراہم کی جائیں، دوسرا اس میں جو لیٹر کے اندر کہا گیا ہے کہ وہ یہ تفصیل مانگی گئی ہے کہ یہ بھی بتایا جائے کہ سرکاری اداروں نے ان حکم امتناعی کو ختم کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں۔ 1 ہفتے میں یہ تمام تفصیلات تمام منسٹری سے منگوائی گئی ہیں۔ ایڈیشنل سیکرٹری ہیں سارہ اسلم، جن کی جانب سے یہ خط لکھا گیا اور اس کی کاپی
तमाम बेंचेस को तमाम जो है वो मिनिस्ट्रीज़ को भिजवा दी गई है। नाज़रीन, ये लेटर भी अपनी नवैयत का एक किस्म का एक बेहतरीन इक़दाम है, या इस चीज़ की वाज़ेह अक्कासी करता है कि अब हुकूमत की जानिब से एक और फ़ैसला किया गया है कि क्योंकि इस चीज़ को सभी फेस करते हैं कि किसी के को भी अगर कोई शिकायत होती है तो सच्ची या झूठी, तो वो फौरी तौर पर एक वकील हायर करता है, थोड़े से पैसे दे के 10-20 हज़ार 50 हज़ार, और जाकर जो फ़ैसला जिसको रुकवाना होता है उस पर हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया जाता है। चले, हुक्म इम्तनाई जारी भी हो गया, लेकिन उसके बावजूद ये होना तो ये चाहिए कि उसका फौरी तौर पर 2 माह 3 माह में फ़ैसला होना चाहिए। फिर 6-6 महीने उन मुकदमात की तारीखें नहीं निकलती, उन मुकदमात के फ़ैसले नहीं होते। तो अब वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस की जानिब से इस हवाले से फ़ैसला कर लिया गया है कि ऐसे तमाम हुकूमती मुकदमात जिनमें 6 माह से ज़्यादा हो गया हुक्म इम्तनाही लिए हुए, अब उस पर जब इसकी तफ़सीलात वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस को आएँगी तो फिर उसके बाद यकीनी तौर पर इस मामले पर अटॉर्नी जनरल को, एडवोकेट जनरल्स को हदायत जारी की जाएंगी कि वो तमाम इन अदालतों से दरख्वास्तें करें, इनको एप्लीकेशंस दें कि जनाब ऐसे मुकदमात जिन मुकदमात की वजह ऐसे अहकामात जिनकी वजह से मुकदमात की कार्रवाई रुक चुकी है, उन पर अदालतें अपने अहकामात पर नज़रसानी करें और उन मुकदमात के फौरी तौर पर फ़ैसला करें। क्योंकि इसमें बड़ा वाज़ेह तौर पर 199 का लिखा गया है, तो 199 से मुराद है हाई कोर्ट्स के लिए ये हुकूमत मज़ीद इक़दामात करने जा रही है ताकि ऐसे मुकदमात का भी ख़ात्मा हो सके, ऐसे हुक्म लामतनाही दौर के लिए जो हुक्म इम्तनाई जारी कर दिए जाते हैं उनका भी ख़ात्मा किया जा सके। तो नाज़रीन, ये था आज का व्लॉग कैसा लगा मुझे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।